दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो इंग्लिश लिटरेचर के सीरीज में आपको एक दफ़ा फिर से खुशामदीद कहेंगे। और आज का जो हमारा सेशन है, इस सेशन में हम विलियम शेक्सपियर की एक बड़ी मशहूर और जानी मानी जो पोएम है उसके बारे में जानेंगे, जिसका नाम है द सेवन स्टेजेस ऑफ मैन। और ये जो शेक्सपियर की पोएम है, या जिसे सॉन्ग भी कहा जाता है, ये उसकी एक मशहूर कॉमेडी है एज यू लाइक इट। तो ये वहाँ से ली गई है। तो आज का जो हमारा सेशन है, इस सेशन में हम द सेवन स्टेजेस ऑफ मैन जो है उसकी एक समरी और उसका एक इंट्रो और साथ में उसका जो एनालिसिस है वो सब आपको एक्सप्लेन करेंगे, ताकि ये जो सॉन्ग है या जो ये पोएम है आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन, और उसमें हम देख लेते हैं सेवन स्टेजेस ऑफ मैन। तो सबसे पहले जो है ये पोएम शुरू होता है कि ऑल द वर्ल्ड्स स्टेज, या इसको आप इस तरह भी पढ़ सकते हैं कि ऑल ऑल द वर्ल्ड इज अ स्टेज। एपोस्ट्रोफ जो है इसके ऊपर, तो यहाँ पे जो आई है ये उसकी जगह पे यूज किया गया है, जो पोइट्री में कॉमन होता है। इसका मतलब है कि सारी दुनिया एक स्टेज है, एंड ऑल द मेन एंड वुमेन मेयरली प्लेयर्स, के यानी सारे मर्द और जो खवातीन हैं वो महज खिलाड़ी हैं। एंड दे हैव देयर एग्जिट्स एंड एंट्रेंसेस। तो स्टेज पे एक दाखिली रास्ता होता है, मतलब एक तरफ से एक्टर्स आते हैं और वो दूसरी तरफ से जाते हैं। तो ये यानी इस कंपैरिजन में है कि इन सब मर्द और हजरात जो प्लेयर हैं उनके आने के और जाने के रास्ते हैं। एंड वन मैन इन हिज टाइम प्लेज मेनी पार्ट्स। और एक आदमी जो है वो यानी अपने वक्त में बहुत से हिस्से जो है खेल के वो खेलता है। His acts being seven ages, और ये वही उसके जो यानी मुख्तलिफ जो उसके एक्ट्स हैं उनको शेक्सपियर जो है वो सेवन एजेस या सेवन स्टेजेस का जो है वो नाम देता है। एट फर्स्ट द इन्फेंट, यानी सबसे पहले इंसान जब वो पैदा होने की उम्र में होता है तो यानी एक छोटा सा बच्चा होता है। म्यूलिंग एंड पकिंग इन द नर्सेस आर्म्स, और वो नर्स के बाजुओं में यानी यानी एक तरह से आवाजें मार रहा होता है, यानी वो उसका पिघलना या उसका पकना या वो रोना धोना जो होता है यूजली। तो ये इस तरह से ये पोइम है और ये आगे चलता जाता है। तो ये यानी सेवन स्टेजेस ऑफ मैन जो है ये शेक्सपियर की लिखी गई एक पोइम है, जिस तरह मैंने आपको शुरू में बताया था। और ये पोइम जो है इसमें शेक्सपियर जो है वो बुनियादी तौर पे एक मेटाफर के तौर पे कंपैरिजन करता है जो थिएटर होता है, जहाँ पे प्लेस जो है वो शेक्सपियर के ज़माने में जो थिएटर पे लाइव यानी प्लेस चल रहे होते थे, तो वो उस थिएटर की स्टेज जो है उसको वो कंपेयर करता है वर्ल्ड के साथ। यानी ये एक सबसे बड़ी जो है इसमें मेटाफर है। और वो ये कहता है कि ये जो दुनिया है ये महज एक स्टेज है कि जिस पे इंसान आता है और वो अपना रोल प्ले करके जो है वो चला जाता है। और वो इंसानी रोल जो है वो यानी 7 मुख्तलिफ तरीकों में जो है वो इंसान प्ले करता है, या उसके साथ जो है वो मुख्तलिफ पार्ट्स हैं। तो ये यानी बेसिकली एक सेंट्रल आइडिया है इस पोएम का, या अगर आप इसकी समरी करें तो ये इसके इर्द गिर्द घूमती है। इसी तरह से एनालिसिस में हम इसको देख लेते हैं। ये यानी विलियम शेक्सपियर की जो लिखी हुई नज़म है, तो इसके जिस तरह मैंने आपको शुरू में बताया था सेवन स्टेजेस वाली, तो ये उसकी एक कॉमेडी है एज यू लाइक इट, जहाँ से ये ली गई है, जो कि विलियम शेक्सपियर ने ही लिखा है वो ड्रामा। तो ये बुनियादी तौर पे एक स्पीच है, यानी सेवन स्टेजेस ऑफ मैन जो एक सॉन्ग है या जो पोएम है ड्रामे में, ये स्पीच के तौर पे जो है वो होती है। जिसे एक फिलोसोफर है जिसका नाम है जेक्स, तो वो ये बात कर रहा होता है अपने ड्यूक जो उसका सीनियर है उससे, यानी ये जब बातचीत कर रहा होता है तो उसके दौरान ये तकरीर जो है वो कर लेता है, या स्पीच जो है वो पढ़ लेता है, जो ये पोएम है यानी सेवन स्टेजेस ऑफ मैन। तो ये नज़म जो है वो शेक्सपियर की सबसे मशहूर जो है वो कामों में से एक है, क्योंकि इसके पहले यानी जो आप देखेंगे फर्स्ट फ्रेज, तो उसमें जो लिखा हुआ है कि ऑल द वर्ल्ड इज अ स्टेज, तो ये काफ़ी मशहूर है, जिसकी वजह से इस पोएम को बड़ी शोहरत मिली। और शेक्सपियर जो है उसको इंग्लिश लिटरेचर में यानी सबसे बड़ा पोएट और सबसे बड़ा ड्रामाटिस्ट जो है वो माना जाता है। और सबसे ज़्यादा जो है वो मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पर्सनैलिटी जो है वो यानी इंग्लिश लिटरेचर में वो विलियम शेक्सपियर ही हैं बिलाशुबा। तो इसमें राइटर यानी शेक्सपियर जो मुसन्निफ है वो दुनिया का मवाजना जो है वो एक स्टेज से करता है, और वो कहता है कि हर जिंदा इंसान जो है उसको यानी वो एक अदाकार के तौर पे यहाँ पे बयान करता है। और वो कहता है कि उसको ये दुनिया स्टेज के तौर पे मिलती है,
جہاں پہ وہ آتا ہے اور یعنی اپنے ساتھ یہ مختلف جو ڈرامے ہیں یا جو حصے ہیں پارٹس ہے وہ کھیل کے پھر چلا جاتا ہے۔ اسی طرح سے ہر مرحلے کی تفصیل جو ہے اس سانگ میں مختصر ہے لیکن انتہائی جاندار اور وہ رنگا رنگ ہے، اور اپنے نقطۂ نظر کو واضح کرنے کے لیے یعنی شیکسپیئر نے ساتھ اس میں عام جو مثالیں ہیں اس کا استعمال کیا ہے جو انسان اپنے زندگی کے دوران جو ہے وہ کرتا رہتا ہے۔ تو اس میں جو سب سے پہلی سٹیج ہے وہ یعنی ایک چھوٹے بچے کی وہ یعنی دے رہا ہے، ایک انفینٹ ہے جو اپنی نرس کے بازو میں روتا ہے، اور اس سے کہ وہ اسکول جانے والے بچے کو اسکول چھوڑنے کی کوشش کرتا ہے، اور عام طور پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اسکول جانے والے جو بچے ہیں وہ ضد کرتے ہیں۔ اور اس میں تیسرا مرحلہ جو ہے وہ ایک یعنی پرجوش جوان کا ہے، جس میں وہ جوان جو ہے وہ محبت بھی کرتا ہے اور اپنی محبت کے لیے جو ہے وہ گیت بھی لکھ رہا ہوتا ہے۔ تو یہ ایک تیسری سٹیج ہے جہاں پہ ہمیں جوانی جو ہے وہ ملتی ہے، یعنی ایڈلٹہڈ کی سٹیج میں ہم آتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ پھر اگلا جو مرحلہ ہے جو یعنی ایک چوتھی سٹیج ہے، اس میں وہ کمپیئر کرتا ہے ایک فوجی کے ساتھ جو ایک بڑا ہی ایمبیشیس ہوتا ہے، یعنی بڑے اس کے خواب ہوتے ہیں، ڈیوٹڈ ہوتا ہے وہ اپنے کام کے ساتھ یعنی ایز اے سولجر، اور ساتھ میں شارٹ ٹیمپرڈ یعنی اس کو بڑا جلدی ہی جو ہے وہ یعنی غصہ آ رہا ہوتا ہے۔ اور پھر آگے جو ایک سٹیج ہے ففتھ سٹیج، اس میں پھر وہ یعنی سولجر کو جج کے یعنی حساب سے ریپرزینٹ کرتا ہے شیکسپیئر، اور وہ کہتا ہے کہ پھر وہ ایک خاص عمر کو پہنچتا ہے جہاں پہ وہ اپنی زندگی کی جو بھی اس کے پاس عقل ہوتی ہے یا دانش مندی ہوتی ہے وہ اس کو استعمال کرنے کے لیے جو ہے وہ جج بن جاتا ہے۔ اور اسی طرح سے جو شٹے یعنی جو ایکٹ ہے اس میں یعنی اداکار کو بڑھاپے میں جو ہے وہ دکھایا گیا ہے، انسان کی جو کمپیریزن ہے، اور وہ اپنے گھر کے یعنی کپڑوں میں یا ذہن کی نفاست اور جسم کی طاقت جو ہے اس کو کھو دیتا ہے، یعنی وہ ایک طرح سے بوڑھا ہو جاتا ہے، اور وہ یعنی اس میں وہ جوانی والی طاقت یا وہ جوانی والی بات جو ہے وہ نہیں رہتی۔ اور اسی طرح سے پھر وہ جو لاسٹ سٹیج ہے جو سیونتھ سٹیج ہے اس انسان کی جو آخری یعنی عمر کا حصہ ہے، اس میں وہ بڑا ہی ایک یعنی خواری کی حالت میں، کیونکہ وہ دوسروں کے سہارے پہ جیتا ہے یا اس کو مختلف قسم کی بیماریاں جو ہیں وہ ہو رہی ہوتی ہیں، تو آنکھیں اس کی مثال کے طور پہ وہ دیکھنا چھوڑ دیتی ہیں، سکت نہیں ہوتی، نہ وہ ذائقہ اس کو کھانے میں آ رہا ہوتا ہے، نہ اس کی سننے کی وہ صلاحیت رہتی ہے، اور آہستہ آہستہ وہ جو ہے وہ یعنی غفلت میں جا رہا ہوتا ہے، وہ یعنی ایک طرح سے جو یاداشت ہے وہ کھو دیتا ہے بالکل چھوٹے بچے کی طرح، اور ایونچولی اس کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ تو یہ یعنی وہ 7 سٹیجز ہیں جو شیکسپیئر اس میں بیان کرتا ہے۔ اسی طرح سے جو 7 سٹیجز آف مین ہیں یہ فری ورس میں لکھا گیا ہے، اور ساتھ میں یہ نیریٹو اسٹائل ہے، یعنی کہانی جس کو آپ کہتے ہیں، اس طرح نیریٹو ایسے ہوتا ہے یعنی کہانی جب سنا رہے ہوتے ہیں تو یہ اس اسٹائل میں ہے۔ اور اس پوئم میں شیکسپیئر نے کافی زیادہ جو ہے وہ میٹافرس استعمال کی ہیں اور سیمیلیز جو ہیں، تو سیملی اینڈ میٹافر دونوں کا مطلب جو ہے وہ کمپیریزن ہی ہوتا ہے۔ تو میٹافر میں آپ جو ہے وہ کمپیریزن کر رہے ہوتے ہیں لیونگ تھنگ کا جو ہے وہ عام طور پہ نان لیونگ تھنگ کے ساتھ، لیکن اس میں ایز اور لائک جو ہے یہ ورڈز آپ نہیں استعمال کرتے جو آپ سیملی میں استعمال کرتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ سیملی میں کہتے ہیں کہ اپنا ایز بلیک ایز کول اور ایز کول ایز کیوکمبر، تو یہ جو ہیں وہ یہاں پہ ایز یا جو لائک والے ورڈز ہیں وہ سیملیز کو شو کرتے ہیں۔ اسی طرح سے وہ پہلے جملے سے ہی جو ہے وہ ظاہر ہونے لگتی ہیں یہ جو میٹافرس کو یوز کر رہا ہے خاص قسم کی، اور جہاں دنیا کا موازنہ جو ہے وہ ایک اسٹیج کے ساتھ وہ کر رہا ہوتا ہے، تو دنیا میں انسان کو جو ہے وہ لیونگ ہیومن بینگس کے طور پہ بیان کرتا ہے، اور اسٹیج جو ہے وہ ایک نان لیونگ تھنگ ہے، تو یہ ایک طرح سے میٹافر ہے، اور وہاں پہ وہ لوگوں کو جو ہے وہ اداکاروں سے اس کا موازنہ کرتا ہے۔ اسی طرح سے شیکسپیئر جو ہے وہ اپنے پیغام کو جو ہے وہ بڑھانے اور اس کو تفصیل یا مزید واضح بنانے کے لیے جو ہے وہ تشبیہ یعنی جو سیمیلیز ہیں ایک طرح سے ان کا بھی وہ استعمال کرتا ہے کافی زیادہ۔ اسی طرح سے آپ مثالیں اس میں دیکھ سکتے ہیں، کریپنگ لائک سنیل آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ ایک یعنی رینگنے والا ایک جو ہے وہ چھوٹا سا کیڑا ہوتا ہے جو بالکل آہستہ چلتا ہے، تو یہ سیمیلی ہے یہاں پہ لائک استعمال کی گئی ہے۔ اور اسی طرح سے یہ جو کریپنگ لائک سنیل ہے اس پوئم میں شیکسپیئر اس کو کمپیئر کرتا ہے اسکول جانے والے بچے کے ساتھ، کہ آپ اس کو زبردستی مثال کے طور پہ لے کے جاتے ہیں کیونکہ وہ اسکول جانے کے لیے تیار نہیں ہوتا،
या वो पसंद नहीं करता है स्कूल जाना उस खास उम्र में। इसी तरह से दूसरी जगह पे उन्होंने इस्तेमाल की है साइंग लाइक फर्नेस। तो यहाँ पे भी ये यानी एक इमोशनल या एक एक्साइटमेंट जो नौजवान होता है, जो प्यार में जब आ जाता है, तो वो यानी उस पर्टिकुलर एज में उस कैफियत में होता है, या इस तरह से वो आहें ले रहा होता है, यानी जैसे वो यानी एक तरह से फर्नेस जो है उसकी तरह। और इसी तरह से आखिरी जो नज़म की जो यानी हिस्सा है, जो जुमले हैं, तो उसमें ख़ास एक नुक्ता है जिस पे वो जो है वो ज़ोर देता है, और वो ये कहता है कि ज़िंदगी जो है वो बुनियादी तौर पे एक मुकम्मल दायरा बनाती है इंसान का, एक साइकिल बन जाती है जिसकी एक पर्टिकुलर बिगिनिंग होती है और फिर वो एंड होती है, तो ये एक साइकिल का एक सिलसिला है। इसी तरह से शेक्सपियर जो है यानी इस मवादने को वाज़ेह करने के लिए इसे जानबूझकर जो है वो यानी एक तरह से चाइल्डलेसनेस यानी बचगाना जो है उसका नाम देता है, ताकि ये मुवाज़ना जो है वो और ज़्यादा क्लियर हो जाए। तो ये था हमारा आज का सेशन जिसमें हमने 7 स्टेजेस ऑफ मैन जो पोएम है शेक्सपियर की उसके बारे में जाना तफ़सील से। तो मुझे उम्मीद है कि ये आज का सेशन आपको बड़ा ही इंटरेस्टिंग लगा होगा। तो आपसे जल्द मुलाकात होगी किसी दूसरे सेशन में, तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने इसे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो आपसे मुलाकात होगी किसी दूसरे सेशन में, तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। सो टाइम टू से यू गुड बाय एंड टेक केयर।